कहावत है पंजाबी की कि इट पुट्टो तो सिद्धू मूसेवाले का शगिर्द निकलता है। सिद्धू मूसेवाले ने एक गाना गाया था, अपनी एक माई हैं, उनकी कोई मजहबी खातून है जिसका उसने गाने में जिक्र किया माई का नाम लेकर, तो वो सिख जो कम्युनिटी है उन्होंने उस पर FIR दर्ज कराई और वो लगी कि मजहब की तौहीन की है। परफ्यूम का बिकना या ना बिकना, लेकिन उसका 295 से मंसूब करना, इसको कानूनी हैसियत से कैसे देखा जाएगा? देखिए 295 कोई भी नंबर हो सकता है, जैसे 804 कोई भी नंबर हो सकता है, इसमें कोई इशू नहीं है। जब आप जिक्र करेंगे 295C का तो वो तकलीफ होगी। और मुझ पर एक नहीं, मुझ पर दो लग गई, एक 295A और एक 295C, यानी कि बरमला ऐलान करके कह रहे हैं। हमारी रेड लाइन है नामूसे रिसालत, और हम ये आवाज़ बुलंद करते रहेंगे तब तक जब तक हमें इदारों की तरफ से कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आ जाती। कि जब भी कोई खबर मिलती है पहले उसकी तस्दीक करें फिर उस पर यकीन करें। मैं इस चीज़ को बिलीव करता हूँ। मैं रजब भट्ट से यही सवाल कर रहा हूँ कि 295C कहाँ हुई, कहाँ लगी, किस जगह पर हुई, आप बेगुनाह साबित हुए वो हमें दिखा दें, हमें बता दें, हम चुप कर जाएंगे। कि परफ्यूम ज़्यादा बिकेगा, इसमें क्या प्लानिंग के तहत किया गया और किस तरह ज़्यादा बिकेगा? ये कोई मार्केटिंग स्ट्रेटजी थी? नाज़रीन, इस वक्त मेरे साथ कानूनी माहिर फैसल जट साहब मौजूद हैं और मैं बात करूं तो कानून के ऊपर बड़ी गहरी नज़र रखते हुए और मालूमात देते हुए दिखाई देते हैं। ये सोशल मीडिया के वो इन्फ्लुएंसर हैं जिनकी मैं बात करूं तो बहुत सारी वीडियोस जो है वो आप भी देखते हैं और पसंद करते हैं, मगर आज जिस मुद्दे पे बात करने के लिए मैं मौजूद हूँ, जी हाँ बिल्कुल, नामूसे रिसालत 295C का ये मामला है। रजब भट्ट के ऊपर एक FIR काट दी जाती है, जिसके बाद बाकायदा एक माफ़ी की वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पे गर्दिश करती दिखाई दे रही है, और उसके बाद दावा ये किया जा रहा था कि ये मुल्क से फरार हो चुके हैं और बाकायदा मुल्क से बाहर सऊदीया गए हैं, वहां जाके एक नई वीडियो जो है वो मंजर-ए-आम पे आएगी। और हुआ भी कुछ ऐसा ही कि एक नई वीडियो हरमैन शरीफैन से सोशल मीडिया पे वायरल होती दिखाई दे रही है, रजब भट्ट जिसमें ये बात कर रहे हैं कि मुझे माफ़ कर दिया जाए। कानूनी तौर पे FIR की क्या हैसियत है, कानून जो है वो किस तरह का रास्ता इख्तियार करेगा, और तमाम कानूनी पहलू जो हैं आज वो उजागर करेंगे। मेरे साथ फैसल जट साहब मौजूद हैं, ये चलते हैं इनकी जानिब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर 295 के हवाले से एक परफ्यूम लॉन्च होता है और 295CA की बात की जाती है कि मुझ पे लग गई। सबसे पहले तो इसका लग जाना और फ़खरिया कलिमात में इसको इतराफ़ करना कि मुझ पे ये लग गई है, इसको कानूनी हैसियत से कैसे देखा जा सकता है? मैंने एक वीडियो देखी थी सोशल मीडिया पर कि रजब भट्ट साहब 295 परफ्यूम लॉन्च कर रहे हैं और वो ये कह रहे हैं कि जनाब मेरे उस्ताद पर भी ये लगी थी 295 सिद्धू मूसेवाले के ऊपर, और जनाब मैं उसका शगीर्द हूँ, मुझ पर भी लग गई, और मुझ पर एक नहीं, मुझ पर दो लग गई, एक 295A और एक 295C, यानी कि बरमला ऐलान करके कह रहे हैं। और मैं बताऊँ आपको कि 295 जो है जो इंडिया में लगी सिद्धू मूसेवाले पर, 295C पीनल कोड इंडियन में नहीं है, इंडिया पीनल कोड में 295C नहीं है, ठीक है, 295 है मजहब की तौहीन। सिद्धू मूसेवाले ने एक गाना गाया था, अपनी एक माई हैं, उनकी कोई मजहबी खातून है जिसका उसने गाने में जिक्र किया माई का नाम लेकर, तो वो सिख जो कम्युनिटी है उन्होंने उस पर FIR दर्ज कराई और वो लगी कि मजहब की तौहीन की है। अब वो FIR और थी, ये जो इन पर FIR हुई मजहब की तौहीन की, और इन्होंने 295C का इकरार भी किया। एक वो इन्फ्लुएंसर कि जिसको पूरा पाकिस्तान देखता है, जिसको मुसलमान देखते हैं, जिसको बैरून मुल्क बैठे हुए गैर मुस्लिम भी देखते हैं, वो शख्स ऐलान कर रहा है कि जनाब 295 परफ्यूम मैंने लॉन्च किया है और मेरा बिजनेस चल रहा है, मेरे परफ्यूम ज़्यादा बिकेंगे, और मजहब की तौहीन के ऊपर इसने वो जो सेक्शन है उसके ऊपर इसका नाम रखा, उस पर हमें कोई एतराज़ नहीं है। यहाँ पे फैसल भाई मैं एक सवाल इखलाकी तौर पे भी करना चाहूँगा और इल्मी तौर पे भी करना चाहूँगा, चूँकि आप हर चीज़ पे मुशाहिदा करते हैं और अपने जो तासुरात हैं आवाम तक पहुँचाते हैं। ये कौन सा उस्ताद है, इसने कोई मकैनिकी सिखाई है या फिर कोई इसको किताब दी है, कोई इल्मी किताबी बात की है, क्या कौन सा उस्ताद है, कौन सा जिसको इसने बनाया उस्ताद? देखें जी, सिद्धू मूसेवाले के ना पंजाब, ये जो पंजाब है ना पाकिस्तान, इत्थे इट पुट्टो ते ओदा शगिर्द है, यानी कि हाँ आप पंजाब की कहावत है पंजाबी की कि इट पुट्टो तो सिद्धू मूसेवाले का शगिर्द निकलता है। हालांकि फ़ैन सभी हैं, हम भी उसके फ़ैन हैं सिद्धू मूसेवाले के, ये नहीं है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि यार वो मेरा उस्ताद था या मैंने उससे कुछ सीखा है। अब पता नहीं रजब भट्ट ने उससे गाना सीखा है या उसने वो पगड़ी जो पग है उनकी वो पहनना सीखा है। कि परफ्यूम ज़्यादा बिकेगा,
اس میں کیا پلاننگ کے تحت کیا گیا اور کس طرح زیادہ بکے گا؟ یہ کوئی مارکیٹنگ اسٹریٹجی تھی، کیا چل رہا ہے؟ دیکھیں میں یہ اس بارے میں نہیں جانتا. رجب بٹ نا میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو دین کے بارے میں شاید اتنا نالج نہیں ہے کہ وہ اس طرح کی باتیں کرتا ہے اور اس طرح کے پرفیوم کو لانچ کر لیتا ہے. یہاں تک کہ اس کے جو قریبی ساتھی ہیں جو پتہ نہیں پڑھے لکھے ہیں کہ نہیں ہیں، یا کوئی قانون دان بھی اس کا کوئی دوست ہے کہ نہیں مجھے نہیں پتا، کہ اس کو اس سے مشورہ کرنا چاہیے. یار لانچ کر رہا ہوں، قانونی پہلو کیا ہیں، ہر چیز دیکھنے چاہیے. اللہ نے تمہیں عزت دی ہے، پیسہ دیا ہے، تم اس کو سنبھالو. پنجابی جی کہتے ہیں عزت نو پچانا آنا چاہیے، وہ عزت پچانی نہیں آ رہی تو. اچھا اب 295C ہے کیا؟ یہ ریڈ لائٹ ہے. یہ 295C ہر مسلمان کی ریڈ لائن ہے، آپ اس کو کراس نہیں کر سکتے. 295C بیرون ملک بہت زیادہ پریشر تھا کہ اس کو ختم کریں. تو 295C ہے کیا؟ میرے آقا حضرت محمد مصطفیٰ خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں اگر کوئی گستاخی کرے تو یہ اس کے اوپر لگتا ہے. پرفیوم کا بکنا یا نہ بکنا، لیکن اس کا 295 سے منسوب کرنا، اس کو قانونی حیثیت سے کیسے دیکھا جائے گا؟ دیکھیں 295 کوئی بھی نمبر ہو سکتا ہے، جیسے 804 کوئی بھی نمبر ہو سکتا ہے. آپ کوئی بھی نمبر رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی ایشو نہیں ہے. جب آپ ذکر کریں گے 295C کا تو وہ تکلیف ہوگی، ہر بندے کو ہوگی. ابھی ریسنٹلی آپ نے بھی ذکر کیا اور میں نے بھی سوشل میڈیا پر دیکھی کہ رجب بٹ صاحب حرمین شریف فین میں مکہ کے خانہ کعبہ کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں کہ یار میرے سے غلطی ہوگی، مجھے معاف کر دیں. میرا بھی یہی مطالبہ ہے. میں نے بھی ان سے یہی کویسچن کیا تھا کہ رجب بٹ صاحب کلیریفائی کریں کہ 295C کہاں ہوئی، کس جگہ ہوئی. دیکھیں قرآن میں یہ لکھا ہے کہ جب بھی کوئی خبر ملے، اللہ کا یہ حکم ہے مومن کے لیے کہ جب بھی کوئی خبر ملتی ہے پہلے اس کی تصدیق کریں پھر اس پر یقین کریں. میں اس چیز کو بلیو کرتا ہوں. میں رجب بٹ سے یہی سوال کر رہا ہوں کہ 295C کہاں ہوئی، کہاں لگی، کس جگہ پر ہوئی. آپ بے گناہ ثابت ہوئے وہ ہمیں دکھا دیں، ہمیں بتا دیں، ہم چپ کر جائیں گے. ٹھیک ہے. اگر یہ نہیں ہوئی، آپ نے سوچا چھوڑا ہے تو یہ پیکا ایکٹ بھی لگے گا، پاکستانی حکومت اس کا سوال بھی کرے گی، پاکستان کا قانون حرکت میں بھی آئے گا، اور جو ہمارے ادارے ہیں سائبر کرائم FIA وہ بھی حرکت میں آئیں گے. اور انہی سے اپیل ہے، یعنی کہ آپ کے چینل کے توسط سے میں یہ کہوں گا کہ لوگ یہ تاثر نہ لے لیں کہ جی اسی لڑن چلے ہیں انہوں، اسی جناب اینج کرن چلے ہیں. اس چیز کی قطعی نہ دین اجازت دیتا ہے، نہ پاکستان کا قانون اجازت دیتا ہے. قانون ہاتھ میں لینے کی کسی کو اجازت نہیں ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا مجھے اب تھوڑے سے اخلاقی پہلو پہ آ جاتے ہیں. آپ کو لگتا ہے یہ معاملات جس طرح وہ کہہ رہے ہیں معصومی سے سرزد ہو گئے، اگرچہ معصومی سے سرزد ہوئے، جو زبان ہے آپ کو نہیں لگتا کہ اس کی ناپ تول کر کے اتنا بڑا انفلوئنسر جب بات کرے تو اس کی بات میں کچھ وزن ہونا چاہیے، کوئی علمی بات کرنی چاہیے، اس کو کوئی ایسا شخص بٹھا دینا چاہیے مذہبی اسکالر جو کہ چیک کر کے ویڈیو کو اپلوڈ کرے. یہ تمام چیزوں سے مراحل سے گزرنا چاہیے. نہیں یہ کیا ہو گیا ہے؟ دیکھیں یہ سبق تو رجب بٹ کو اس وقت بھی لینا چاہیے تھا جب اس نے نماز کے بارے میں توہین ہوئی تو لوگوں نے بات کی. بالکل ہم نے اس کو اگنور کیا، ہم نے اس کو سپورٹ کیا، نہیں یار مسٹیک ہو گئی ہے، ویڈیو بناتے ہوئے اس نے کیا ہے. اس کے بعد اس نے کیا جی وہ مسیحیوں کے بارے میں بات کی، وہ ایک رمضان کا پہلو بنایا کہ جس میں جناب مسیحی سگریٹ پی رہا تھا، انہوں نے کہا جی میں وہاں نام لے کے ہیں، تو اس نے وہ ان کے مذہب کی بھی دل آزاری کی. حالانکہ اس کے برعکس ہے کہ جو مسیحی لوگ ہیں وہ ہماری اذان ہوتی ہے، ان کی خواتین سروں پہ دوپٹے لیتی ہیں اور وہ عزت کرتی ہیں، احترام کرتی ہیں. یہاں تک کہ جب رمضان ہوتا ہے ہمارے جو ساتھی ہیں مسیحی وہ بھی روزے، ہمارے روزے ہوتے ہیں وہ بھی نہیں کھاتے ساتھ، تو وہ احترام کرتے ہیں، ہمیں تو ان کی عزت کرنی چاہیے. تو پھر یہ معاملہ ہوا، پھر انہوں نے ان کے اوپر FIR کروائی. اب اس FIR کا ذکر کر رہا ہے یا کیا کر رہا ہے مجھے نہیں پتا. اب یہ 295C جو اس نے کی ہے، آپ نے کہا کہ اس کے ساتھ کوئی بندے نہیں ہوتے، کوئی بتاتے نہیں ہیں، اس کو سبق لے لینا چاہیے تھا کہ کوئی بھی بات کرے تو ناپ تول کے کرے. تمہیں دنیا ہیرو مانتی ہے، تمہیں دنیا سٹار مانتی ہے، لیکن تم اب ہیرو سے زیرو آ گئے ہو. جو تم نے یہ بات کی تو اچھے بھلے لوگ اس کو چاہنے والے اس کو گالم گلوچ کر رہے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہیں نہ کہیں غرور، کہیں نہ کہیں تکبر، کہیں نہ کہیں پیسہ جو ہے اس کی چمک اس کو مروا گئی ہے؟ دیکھیں پیسہ اور غرور انسان کو مروائے یا نہ مروائے، ابھی جو سب کو تکلیف ہے نا وہ صرف 295C کی ہے. ہمیں اس کی کلیریفیکیشن چاہیے. ہمارے جو ادارے سن رہے ہیں، گورنمنٹ آف پاکستان کے جو ادارے سن رہے ہیں، کوئی بھی سن رہے ہیں، ہماری یہی اپیل ہے. اس قسم کی کلیریفیکیشن وہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے یار میرے سے معصومیت سے ہو گیا، مجھے نہیں پتا چلا. اب وہ اس طرح کی کلیریفیکیشن دے رہا ہے تو اس کو کیسے جسٹس ملے گا؟ میں جج نہیں ہوں، آپ جج نہیں ہیں، بالکل پاکستانی عوام جج نہیں ہے. بالکل ہمیں 295C کا قانون کے ذریعے اس کا حل چاہیے. قانون ہمیں یہ بتائے، ویریفائی کرے، علاقے کا SP DSP SHO جج عدالت ہمیں یہ لکھ کے دے کہ اس سے مسٹیک ہوئی تھی یا اس سے کوئی غلطی میں منہ سے الفاظ نکل گیا ہے اور وہ اوتھینٹک پیپر ہو، ہم اس کو مانیں گے. اگر یہ نہیں ہوتا تو ہم بھی اس کے خلاف کیس کریں گے. میں خود میدان میں آؤں گا. اگر یہ 295C کا کلیریفیکیشن یہ خالی ویڈیو پر نہیں چلے گا،
ये वीडियो पर आके कह देना जी मेरे तो गलती होगी माफ़ी दे दियो, नहीं। ये एक दफ़ा हुआ, 2 दफ़ा हुआ, 3 दफ़ा, ओ यार उस साडे रेड लाइन ਨੂੰ क्रॉस कर गए हैं। बिल्कुल। अच्छा फैसल भाई, यहाँ पे आपके लिए एक सवाल भी मैं करने जा रहा हूँ, चूँकि लोग आपसे जानना चाह रहे हैं। इस वक्त कुछ ऐसे नालायक लोग भी हैं जो अभी भी उसी की पुष्पनाही में लगे हैं और उसकी माला जपते दिखाई दे रहे हैं सोशल मीडिया पे, और बहुत सारे लोग जो हैं वो आपसे डरते भी हैं और आपके खिलाफ बयानात भी नहीं देते। अब वो बयानात देने हैं, क्या कहना चाहेंगे उन लोगों को, चूँकि ये जो सूरत हाल है ये तो आखिरी लाइन है, रेड लाइन है, इससे आगे कुछ नहीं। मैंने आपको पहले ही बता दिया, हदीस का मैंने हवाला कोट कर दिया है कि हमें सबसे ज़्यादा अज़ीज़ एक मोमिन को हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा ख़ातम नबीयीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। अगर इस ज़ात की नाम, बात, सिफ़त या उनका ज़िक्र या किसी भी लेवल पर उनकी निस्बत दे के भी, उनके ग़ुलामों के ग़ुलाम, नौकरों के नौकर, जूतियों की मट्टी के बराबर भी अगर कोई उनके साथ जज्बात जुड़ी है, बर्दाश्त नहीं होगी। मैं नहीं करूँगा, कोई पूरी कौम नहीं करेगी। मेरा मुतालबा रजब भट्ट से भी ये है कि तुम वीडियो पर आके खाना काबा के सामने खड़े होकर ये ना कहो कि मेरे से गलती होगी, तुम ये क्लैरिफाई करवाओ। पाकिस्तान के जो इदारे हैं उनको स्टेटमेंट दो, वहाँ पर बयान दो, अवाम की जो दिल आज़ारी हमारी हुई है वहाँ पर हमें स्टेटमेंट, सरकारी पेपर चाहिए जिसके ऊपर ये लिखा हो कि रजब भट्ट से बाय मिस्टेक हुई थी और इसने ऐसा सरजद नहीं किया। और ये जो चमचे चला रहे हैं ट्रेंड उनके हवाले से, उनके हक में, उनके लिए क्या पैगाम? भाई मैं उन चमचों को कुछ नहीं समझता। मैंने क़यामत के दिन जवाब देना है अपने अल्लाह और उसके रसूल को कि मेरी इश्क जो मेरी, मैं उनसे इश्क क्या करूँ, हम उनकी पैरवी तो मुकम्मल कर नहीं सके। मतलब हम जो ज़िंदगी, जो हस्ने नमूना उन्होंने हमें दिया, हम उसको मुकम्मल तो फॉलो नहीं कर सके, लेकिन उनकी इज्जत, उनकी नामूस, उसके ऊपर हमारी जान भी कुर्बान है, हम जान देंगे। लेकिन ये सारी बात एक कूजे में बंद कर रहा हूं दरिया को कि हमें पाकिस्तानी इदारे, FIA, हमारे पाकिस्तानी पुलिस, पाकिस्तानी अदालत, इसका डॉक्यूमेंट चाहिए अटेस्टेड जिसके ऊपर ये लिखा हो कि रजब ने ऐसा कुछ नहीं किया, ये बाय मिस्टेक हुआ है। हमारी रेड लाइन है नमूसे रिसालत, और उस पर पैरा देने के लिए हर वो मुसलमान, हर वो मोमिन मैदान अमल में नज़र आ रहा है, जिस तरह आज फैसल जट साहब नज़र आ रहे हैं, जिस तरह आज मैं नज़र आ रहा हूँ। और हम ये आवाज़ बुलंद करते रहेंगे तब तक जब तक हमें इदारों की तरफ से कोई क्लैरिफिकेशन नहीं आ जाती। इसी के साथ आप भी अपनी राय के साथ कमेंट सेक्शन में लाजमन ड्रॉप कीजिएगा। अपने मेज़बान मोहम्मद अशर को दीजिए इजाज़त, मुलाकात करूँगा अगले प्रोग्राम में। अल्लाह निगहबान। नाज़रीन गिरामी, कबल आपसे एक गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।